बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दी तारीफ तौसीफ तो बाद लखां करोड़ां दरूद व सलाम नबी पाक दी बारगाह अक़दस च कबूल होवे। आज मैं जो मौजू आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो बिन देखे इश्क। बिन देखे इश्क यानी इश्क भी और बिन देखे किसी चीज़ का सौदा करना। इश्क में इश्क की राहों की बात है। तो मैं दो वाक़या कोट करूंगा, कोशिश करूंगा कि जल्दी उनको समेट दूं। एक तो वाक़या नबी पाक सरकार दो आलम का सहाबा इकराम से बयान करूंगा और दूसरा जो है वो खलीफा हारून रशीद और जुबैदा और बहलोल दाना का वाक़या है, वो मैं कोट करूंगा। दो वाक़े एक साथ कोट करूंगा। नबी पाक सरकार जलवा फरोज थे, तो सितारों की अंजुमन की तरह नबी पाक के सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैह भी जलवा फरोज थे। तो आपने कहा कि मैं आज एक आप पे सवाल करूं। सहाबा से कहा, तो कहे करे। तो आपने फरमाया कि बताओ अजब ईमान किन लोगों का होगा। अजब ईमान, सबसे पहले उन्होंने कहा कि अजब ईमान या रसूलल्लाह फरिश्तों का है। तो नबी पाक सरकार ने फरमाया उनका अजब कैसे होगा, वो तो अल्लाह से मिलते हैं, सारा काम होता है, वो है ही नूर है, उनका ईमान तो अजब नहीं। फिर उन्होंने कहा जी अंबिया इकराम का। तो नबी पाक सरकार ने फरमाया अंबिया इकराम का भी कैसे अजब ईमान होगा, उनके पास वही आती, जबरील अमीन आता है, अल्लाह का दीदार होता है, सारे काम जो अंबिया तो आला तरीन मखलूक है इंसानों में, उनका भी अजब नहीं। फिर उन्होंने कहा अर्ज किया कि या रसूलल्लाह हमारा ईमान अजब है सहाबा इकराम का। तो आपने फरमाया आपका ईमान अजब कैसे, आप दिन रात मुझे देखते हो और आप वही भी आते देखते हो, अहकाम कुरान हदीस जो कुछ भी आता है मेरे ऊपर वही होती है, वो तो सारा कुछ आप देखते हो और आपने मुझे भी देखा है। ये तो ईमान अजब नहीं हो सकता, चीज़ को देख के मानना ये अजब नहीं होता। तो फिर उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह अल्लाह और अल्लाह का रसूल ही बेहतर जानता है कि अजब ईमान क्या। आपने फरमाया कि अजब ईमान उन लोगों का होगा कि जिन्होंने मुझे देखा नहीं है। यानी आज के वक्त की बात कर ले या हमारे से बाद या कुछ पहले जिन्होंने नबी पाक को ज़ारी तौर पे नहीं ज़ियारत की, तो उनका ईमान अजब होगा जिन्होंने मुझ पे देखा नहीं है मुझको, लेकिन मुझको बिन देखे मुझसे इतना इश्क करेंगे कि अपना सब कुछ लुटा देंगे मेरे दीदार की खातिर, कि अब हमें अपने नबी का दीदार हो जाए, हमारा मालो दौलत जान जिस्म सब कुछ लुट जाए, लेकिन अपने नबी का दीदार हो जाए। वो उन लोगों का ईमान अजब होगा, वो मेरे भाई होंगे, उनका ईमान अजब होगा, आपसे भी अजब होगा। और उनके लिए बड़ी बिशारात हैं कि आपने तो कुरान उतरते देखा है, हदीस उतरते देखी है, सारा कुछ आप देखते हो, मुझे भी देख रहे हो, तो ईमान लाए हो। लेकिन उन लोगों का ईमान अजब होगा जो लोग मुझे नहीं देखेंगे, मेरे ऊपर ईमान लाएंगे। तो उनके बारे में तो अल्लाह पाक भी ऐसे फरमाता है ना कि फरिश्ते जो है वो ढूंढते रहते हैं मजलिस से महफिलें, तो जहाँ अल्लाह का जिक्र होता है, अल्लाह के रसूल का जिक्र होता है, तो वो फरिश्ते फिर वहाँ आके बैठ जाते हो, फरिश्तों को बुलाते कि आ जाओ, जो चीज़ के लिए हम घूम रहे थे ना गलियों बाज़ारों में, आ जाओ, वो मिल गई है। जब वो मजलिस होती है तो मजलिस बर्खास्त होती है, तो वो लोग अल्लाह के पास जाते हो। अल्लाह पाक फरमाता है, हालांकि नबी पाक सरकार फरमाते हैं कि अल्लाह उनसे बेहतर जानता है कि ये कहाँ से आए, लेकिन अल्लाह पाक मोहब्बत से पूछता है कि फरिश्तों तुम कहाँ से आए। वो कहते हैं कि यार या अल्लाह हम तो ज़मीन से आए हैं, फ़लाँ का घर, फ़लाँ गली मोहल्ला शहर, फ़लाँ का बेटा, फ़लाँ का पोता, फ़लाँ का दोता, ऐसे सारा गिन के कहेंगे वहाँ अल्लाह का जिक्र हो रहा था, या रब्बुल आलमीन आपका जिक्र होता, आपके रसूल का जिक्र, हबीब का जिक्र हो रहा था, और लोग कुर्बान जा रहे थे, उनके इश्क की कोई हद नहीं थी। अल्लाह पाक फरमाता उन्होंने तो मुझे देखा है। फरिश्ते कहेंगे या रसूल या अल्लाह उन्होंने आपको देखा तो नहीं है। तो अल्लाह फरमाता अगर वो मुझे देख ले, तो फरिश्ते अर्ज करेंगे या रब्बुल आलमीन उन्होंने आपको देखा नहीं, तो उनका ये हाल, अगर वो आपको देखें तो वो तो कुर्बान हो जाए, उसी जगह पे शहीद हो जाए, इतना उनका इश्क था। तो अल्लाह पाक फिर ऐसे प्यार से बातें करता है
میں تشبیہ میں ہلکی سی دیتا ہوں دنیا کے لیے، وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی کوئی چیز تشبیہ مشابہہ ان کی کوئی چیز جو ہے نا ان کے برابر نہیں ہے، ان کی جو مثل مثال کوئی چیز ان کی مثل مثال نہیں ہے۔ تو اللہ پاک جس طرح ایک بچہ جو ہے نا وہ چیز لینے جاتا ہے تو ماں بڑے پیار سے پوچھتی آپ کہاں سے، حالانکہ اس کو پتا کہ میں نے اس کو 5-10 روپے دیے یہ چیز لے کے آیا، لیکن ماں پوچھتی اور پیار کی بات ہوتی۔ تو ایسے فرشتوں کو بھی اللہ پیار سے پوچھتا اپنے بندوں کی باتیں کہ وہ کیا کر رہے تھے۔ پھر اچھا پھر یہ بتاؤ وہ کیا کر رہے تھے یا رب العالمین؟ وہ تیرا ذکر کر رہے تھے، تیرے رسول کا ذکر کر رہے تھے، تیرے پیارے حبیب کا، اور تیرے سے مغفرت مانگ رہے تھے۔ تو اللہ پاک فرماتا ہے کہ تم گواہ ہو جاؤ، حالانکہ اللہ کو تو کسی کی گواہی کی ضرورت ہے، وہ تو مالک ہے، تم گواہ ہو جاؤ میں نے ان کو سب کو بخش دیا، میں نے ان کی مغفرت کر دی۔ تو فرشتے کہیں گے یا رب العالمین ایک آدمی تو وہاں آیا تھا، وہ کہیں سودا سلف یعنی لینے جا رہا تھا، ایسے بات ہے۔ تو وہ کچھ دیر رک گیا، اس نے کہا دیکھوں آدمی اکٹھے ہیں کیا ہو رہا، اس بھی 2-4 منٹ وہاں رک گیا۔ تو اللہ پاک کہتا ہے کہ میں اس کو بھی بخش دیا، میری چادر رحمت نے اس کو بھی اپنے دامن میں سمیٹ لیا، کہ اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے کہ جو 2-4 منٹ آیا اس کو بھی اللہ پاک نے اپنی رحمت میں سمیٹ لیا۔ تو دوسرا واقعہ خلیفہ ہارون الرشید کا ہے کہ خلیفہ ہارون الرشید اور اس کی بڑی چہیتی جو بیوی تھی زبیدہ، دونوں دریائے دجلہ کے کنارے جا رہے تھے تو سیر کے لیے، تو دیکھا کہ بہلول دانا جو وہ مٹی کے گروندے بنا رہا، تو پوچھا زبیدہ نے بہلول کیا کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں جنت میں گھر بنا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا بیچتے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں 1 دینار میں بیچ دیتا ہوں۔ تو انہوں نے 1 دینار دیا، بہلول نے اٹھا کے دریا میں پھینک دیا۔ تو خلیفہ ہارون الرشید کہنے لگے یہ تم نے زبیدہ کیا کیا؟ وہ تو مجنون ہے، اس نے دیکھو دریا میں پھینک دیے۔ انہوں نے کہا چھوڑو وہ تو میرے پیسے تھے، چلو کوئی بات نہیں، میں نے اپنے پیسے ضائع کر دیے، کوئی بات نہیں۔ تو جب رات ہوئی تو خلیفہ ہارون الرشید خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ جنت میں جا رہا ہے اور گھوم پھر رہا، دیکھ رہا ہے ایک جگہ پہ لکھا ہے کہ زبیدہ محل، یعنی یہ زبیدہ کا محل ہے۔ تو اس کے سامنے جاتا تو دربان کھڑے ہوتے، چوکیدار گارڈ جو ہوتے ہیں، تو اندر جانے لگتا تو وہ بازو پکڑ لیتے ہیں، بھائی رک جو، کیا بات ہے کدھر جا رہے ہو؟ کہنے لگا یہ زبیدہ میری بیوی ہے، میں اندر جا رہا ہوں۔ کہنا کہ نہیں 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 نہیں، یہ دنیا نہیں ہے، یہ جنت ہے، یہ محل جو ہے زبیدہ کا ہے، اس کی اجازت کے بغیر آپ اندر نہیں جا سکتے۔ وہ کہتا وہ میری بیوی ہو، کہتے یہ جنت ہے، یہاں کوئی بیوی خاوند نہیں ہے، یہاں تو جو خریدے گا وہی ہے۔ یہ تو کل محل خریدا زبیدہ نے بہلول سے، بہلول نے بیچا ہے، زبیدہ نے خریدا ہے، تو آپ نہیں اس کے اندر جا سکتے۔ تو ایسے کھینچا تانی میں اس کی آنکھ کھل گئی، پتہ تو چل گیا۔ تو جب صبح پھر دوبارہ واک کر لیے گئے گھومنے پھرنے، تو وہاں پہ بہلول پھر بیٹھا، وہی گروندے یعنی ریت کے گھر بنا رہا تھا۔ تو خلیفہ ہارون الرشید نے پوچھا بہلول یہ گھر بیچ دو؟ آپ بولتا ہاں بیچتا ہوں۔ کتنے میں ہے؟ بولا 10,000 دینار میں۔ بولا بھائی اتنی مہنگائی ہوگی، کل 1 دینار میں، آج 10,000 دینار میں، ایک دن میں اتنا ریٹ بڑھ گیا۔ تو انہوں نے بڑی بات کی، انہوں نے کہا کل جو سودا ہوا تھا وہ ان ڈٹھے کا تھا، بن دیکھے کا سودا تھا۔ آج تو جو گاہک ہے نا، جو کسٹمر، آج تو وہ سب کچھ دیکھ کے آئے، کیونکہ خلیفہ ہارون الرشید رات کو سارا جنت کا منظر دیکھ چکے تھے۔ بولا بن دیکھے میں 1 روپے کا تھا اور آپ کل باتیں بناتے تھے، آج دیکھ کے آئے ہو، آج 10,000 کا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے بن دیکھے محبت کرنا، بن دیکھے سودا کرنا، ایسا ہوتا ہے۔ جیسے نبی کا بھی میں نے بیان آپ کو سنا دیا، اور یہ خلیفہ ہارون الرشید کا بھی۔ اللہ پاک ہم کو ولیوں سے، نبی مکرم سے محبت کی توفیق عطا فرمائے، انہی کی محبت میں ہمیں زندگی عطا فرمائے، انہی کی محبت میں ہمیں موت دے، اور قیامت کو انہی کے صدقے، انہی کی وسیلے سے توسل سے اللہ پاک ہماری مغفرت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم واشرف الانبیاء والمرسلین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔